آج دن کے منگل آدھن صدقہ دے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. Great. کر دیجیے. وہ 16 کو یہ 19 کو ہے وہ 10 تاریخ کو ہے. اس دن ہماری چھوٹ نہیں ہے. صاحب ایک قدم پیچھے. میں ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ آج تشریف لے آئے اور مجھے موقع عنایت کیا کہ میں جو آج حالات حاضرہ ہیں اس پر پاکستان تحریک انصاف کا موقف پیش کروں. جیسے کہ آپ کے علم میں ہے ضمنی انتخابات کا اعلان ہو چکا ہے اور تحریک انصاف نے ان ضمنی انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے. میں یہ الیکشن چیئرمین کے احکامات پر اپنی ذات کے لیے نہیں اپنی جماعت کے لیے لڑ رہا ہوں. یہ الیکشن اپنی ذات کے لیے نہیں اپنے نظریات کے لیے لڑ رہا ہوں. لیکن میں یہ قوم کو آگاہ کرنا چاہتا ہوں اور یہ میرے فرائض میں شامل ہے کہ جو میں ماحول دیکھ رہا ہوں اور جو میں الیکشنز کے نام پر ایک ڈرامہ دیکھ رہا ہوں بحیثیت ایک سیاسی کارکن کے میرا فرض بنتا ہے میں اس کو بے نقاب کروں. میں آپ کو تازی مثال دینا چاہتا ہوں. آج جو الیکشن کمیشن کی مقررہ تاریخ تھی اس کے مطابق میں اپنے کاغذات نامزدگی داخل کرانے آیا. الیکشن کمیشن کے شیڈیول کے مطابق 6 تاریخ 7 تاریخ اور 8 تاریخ کو NA 156 ملتان 3 کے کاغذات وصول کرنے تھے ADCR نے جن کو کہ الیکشن کمیشن نے اس حلقے کا RO تعینات کیا. کل رات اچانک ایک نیا مراسلہ جاری کیا جاتا ہے. وہ شخصیت جس نے ہمیں کاغذات نامزدگی ایشو کیے جس کے سامنے میں نے آج پیش ہونا تھا ان کو تبدیل کر دیا گیا. ایسا کبھی نہیں ہوتا. الیکشن شیڈیول جاری ہونے کے بعد RO تبدیل چھوٹا افسر تبدیل نہیں ہوتا کہ جائے کہ RO تبدیل کیا جائے. اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ نگران سیٹ اپ کس قسم کے انتخابات کروانا چاہتی ہے. پنجاب میں جس انداز میں تبادلے کیے جا رہے ہیں
और मनपसंद तैनातियां की जा रही हैं सियासी मकासद के हसूल के लिए, वो अब किसी से ढकी छुपी बात नहीं रही। पाकिस्तान के अवाम और शहरी ये इनके साथ जो मजाक किया जा रहा है वो देख रहे हैं, नोट कर रहे हैं। जो पुख्ता सियासी ज़हन रखने वाले लोग हैं और जो सियासी अमल का हिस्सा रहे हैं और इन चीजों को बारीकी से देखते हैं और समझते हैं, वो देख रहे हैं क्या हो रहा है, वो देख रहे हैं क्या हो रहा है। ये जानते हुए कि तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की पूरी कोशिश की जा रही है, ये जानते हुए कि हमारे लोगों पर दबाव डाला जा रहा है, ये जानते हुए कि झूठे मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, छापे मारे जा रहे हैं और एक इंतकामी कार्रवाई का माहौल आपको पूरे पंजाब में दिखाई दे रहा है। इन हालात में हम मैदान में उतरे हैं, जैसे मैंने कहा, अपनी जात के लिए नहीं, अपनी जमात का नुक्ता नजर पेश करने और इनके जो प्रोग्राम हैं उनको बेनकाब करने। पाकिस्तान के शहरियों को अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। इस वक्त आजमाइश है पाकिस्तान की अदलिया की कि जिस तरह आइन को, रूल ऑफ लॉ को पामाल किया जा रहा है, उसका दिफा सिर्फ और सिर्फ अदलिया कर सकती है। आजमाइश है इलेक्शन कमीशन की, जो उनको आईनी जिम्मेदारी सौंपी गई है शफाफ इलेक्शंस की, वो उस आईनी जिम्मेदारी को निभाते हुए हमें नाकाम दिखाई दे रहे हैं। नहीं तो शेड्यूल के बाद आम अफसरों को छोड़िए, रिटर्निंग ऑफिसर की तैनाती और तबादला आज तक मैंने कभी नहीं सुना। 40 साल हो गए मुझे अमली सियासत में। ये वाकयात जो आज रूनुमा हो रहे हैं, मैंने माजी में कभी नहीं देखे। मुख्तलिफ अदवार आए, हमने बहुत सी ऊंच नीच देखी है, लेकिन ऐसा निजाम पहले नहीं देखा। ये बिल्कुल ज़ाब्ता-ए-इख़लाक़ की खिलाफ वर्जी है। और अगर ये कहा जा रहा है कि इलेक्शन कमीशन की ईमा से ये तबादले किए जा रहे हैं, तो फिर इलेक्शन कमीशन अपनी जिम्मेदारी निभाने में कम से कम मुझे नाकाम दिखाई दे रहा है। ये आजमाइश है पाकिस्तान की सिविल सर्विस की, और सिविल सर्विस में लोग जो आते हैं वो पढ़े लिखे होते हैं। पाकिस्तान के बच्चे बच्चियां, नौजवान, खवातीन कंपेटिटिव एग्जामिनेशन के थ्रू आते हैं, सिफारिश के जरिए नहीं। और वो मुहाफिज हैं आइन के, वो मुहाफिज हैं रूल्स एंड रेगुलेशंस के, और उनका ओहदा इस बात की जिम्मेदारी उन पर आयद करता है कि वो सर्वेंट्स ऑफ द स्टेट हैं, हुकूमत वक्त के नहीं। और अगर हुकूमत वक्त अपने सियासी मकासद के लिए उनको इस्तेमाल करना चाहती है, तो उन्हें ऐसा हुकूमत वक्त का आलाकार हरगिज नहीं बनना चाहिए। उन्हें कानून, आइन, इखलाकियात के तकाजों पर कौम को पूरा उतरकर दिखाना है। यह है आजमाइश इस इदारे की जिसे हम सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान कहते हैं। बदकिस्मती से यके बाद दीगर मुख्तलिफ अदवार में इस इदारे को कॉम्प्रोमाइज किया गया।
पॉलिटिसाइज किया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन जो उनको मिलनी चाहिए थी वो नहीं दी गई, और खमियाजा सबने भुगता और भुगतेंगे। पाकिस्तान के हालात इस बात का तकाजा कर रहे हैं कि हम माजी की रविश से हटकर ऐसी रिवायात कायम करें जिससे लोगों को इस पूरे प्रोसेस पर एतमाद हो। अगर लोगों का इस प्रोसेस से एतमाद उठ गया तो मुल्क में अफरा तफरी होगी, इंतशार होगा, इंतखाबात हो जाएंगे। अगर इंतखाबात के नताइज कौम ने कबूल न किए तो वो इंतखाबात बेमानी हो जाएंगे। अगर सियासी इस्तेकाम जो पाकिस्तान की जरूरत है, जो हमारी मईशत की बहाली के लिए लाजिम है, अगर वो सियासी इस्तेकाम हासिल करने में हम नाकाम हो गए और ये इंतखाब उसका जरिया बन गया उस नाकामी का, तो ये पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान होगा। ये आजमाइश है हमारी अदलिया की कि वो जो बुनियादी फंडामेंटल राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने में क्या किरदार अदा करते हैं। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा, पाकिस्तान का हर घराना उनसे उम्मीद लगाए बैठा है। यह आजमाइश है पाकिस्तान की पुलिस की कि वो क्या कानून के दायरे के अंदर रहते हुए आगे बढ़ती है या हुकूमत के टूल के तौर पर इस्तेमाल होती है। मैं कल रात देख रहा था और ताज्जुब हो रहा था कि इसी गुजरात जिले में चंद हफ्ते पहले जो सीपीओ, डीपीओ और जो वहां आरपीओ साहिबान थे, जो वहां कुंजा हाउस की हिफाजत के लिए मामूर होते थे, कल रात उनको दीवारें फलांगते देखा गया। मैं समझता हूं उनकी मजबूरियों का मुझे एहसास है। 25 मई के वाकयात पाकिस्तानी कौम की नजरों से ओझल नहीं हैं, और इस वक्त जो धमकियां दे रहे हैं वजीर दाखिला, वो माहौल को साजगार आलूदा करने में किरदार अदा कर रहे हैं। एक तरफ दावत दी जाती है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शमूलियत की, और दूसरी तरफ ये अमल और ये अमली मुजाहरा आपके सामने है। गिरफ्तारियां, लोगों की दहलीज पार करना, ये तजादात हैं, और इन तजादात की मैंने पहले भी निशानदेही की है और आज भी कर रहा हूं। ये आजमाइश है मीडिया हाउसेस की कि क्या वो हकायक लोगों तक पहुंचाने में अपनी जिम्मेदारी निभा सकते हैं या निभा रहे हैं। लोग नजर रख रहे हैं, लोगों ने हर चैनल पर रखी है नजर, और जो चैनल निभा रहा है लोग उसको देख रहे हैं, और जो कतरा रहा है लोग उसे स्विच कर रहे हैं और उस चैनल की तरफ अपनी तवज्जो दे रहे हैं जो उनकी राय में फेयर रिपोर्टिंग कर रहा है। ये आजमाइश पाकिस्तान के उन इदारों की है जो पाकिस्तान के इस वक्त जो नाजुक हालात हैं उन पर उनकी नजर है। जो माशी बहरान हमारे सर पे मंडला रहा है और जो दहशतगर्दी का एक नया तूफान हमने अगस्त से देखा है और पेशावर का सानिया आपके सामने है, ये सब वाकयात कुछ और तकाजे कर रहे हैं कौम से, सियासतदानों से, सिविल सर्विस से, सिविल सोसाइटी से, आम शहरियों से, और हुकूमत वक्त जो मरकज में पीडीएम की है उसका अंदाज़े फिक्र और सोच और अमल उसके उलट है। तो मैं आज
पूरी कौम को आगाह कर रहा हूं और इनके जो ताजा वाकया मैंने आपके सामने देखा है कि रात को आरओ की तबादला, ये एक निशानदेही है। कतरे कतरे से दरिया बनता है और ये मैसेजिंग है जो दी जा रही है। पाकिस्तान के शहरियों से मेरी अपील है, जैसे इमरान खान साहब ने कहा कि वो खामोशी से सब देख रहे हैं और नोट कर रहे हैं। हम हरगिज ये नहीं कह रहे कि आप गिराव जलाव करें, तोड़ फोड़ करें, लोगों की सरकारी या निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाए। हरगिज हमारा ये इरादा नहीं है, ना हमारी ख्वाहिश है। लेकिन उन्हें इस फस्तायत के खिलाफ आवाज बुलंद करनी होगी, उन्हें इसका मुकाबला करना होगा। और मुकाबले का एक तरीका जो आवाम के पास है वो ये है, अगर वाकईतन वो तंग है इस महंगाई, बेरोजगारी, इस लाकानूनियत से, तो फिर 16 मार्च को उन्हें बाहर निकलना होगा और वो अपने वोट की ताकत से एक पैगाम देना होगा। उन सब कुव्वतों को पैगाम देना होगा जो मनपसंद नताइज हासिल करना चाहती हैं, क्योंकि आज रिवायती सियासत से हटकर पाकिस्तान की बका की सियासत का आगाज हो रहा है। रिवायती सियासत में रिवायती सियासतदान सर झुका लेते हैं, मसलतों के कायल हो जाते हैं, अपने मफादात को तरजीह देते हैं। मैं ना बिगाड़ूं किसी से, कहीं मेरा हल्का ना मुतासिर हो जाए, कहीं मेरी इलेक्टेबिलिटी ना मुतासिर हो जाए। रिवायत के तकाजे यही रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान का तकाजा यह है कि आज जो पाकिस्तान को एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है, उसको सामने रखते हुए हम में से कुछ लोगों को सर उठाना होगा, सर उठा के जीने का सबक देना होगा। और उसमें तकलीफें आएंगी, यकीनन आएंगी। उस पर कीचड़ उछाला जाएगा, कातलाना हमले भी हो सकते हैं, कैदोबंद की सोबतें भी बर्दाश्त करना होंगी। लेकिन मुल्क के लिए ये आज पाकिस्तान की जरूरत है। कम से कम तहरीक इंसाफ तारीख में ये रिकॉर्ड करवाना चाहती है कि हम इस फस्तायत का हिस्सा नहीं रहे। और आज अगर आवाम की तर्जुमानी कोई जमात कर रही है तो वो तहरीक इंसाफ है। बाकी तो सब मसलतों के तहत जमा हो गए हैं एक पीडीएम अलायंस में, जिसमें कोई नजरियाती ममासलत नहीं है, मफादात का जोड़ है। और उस मफादात के जोड़ का पाकिस्तान के मफादात से टकराव दिखाई दे रहा है। और पाकिस्तान के लोगों को फैसला करना है कि उन्होंने पाकिस्तान के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है या पीडीएम के मफादात का। शुक्रिया। अच्छा सर, कौमी असम्बली का तो ऐलान हो गया है, नॉमिनेशन पेपर भी लिए जा रहे हैं, लेकिन जो है निगरान हुकूमतें जो हैं सूबाई और जो सूबे के इलेक्शन है उसके हवाले से ना डेट अनाउंस हो रही है ना कुछ। और शनीर यही है कि वो ये ज़मीनी इंतखाब कराने में कुछ संजीदा नहीं है। नवंबर में जनरल इलेक्शन में ही ये इलेक्शन होंगे। देखिए सवाल ये है कि आप देख रहे हैं दो अमली। कहा जा रहा है, आइन तो बड़ा वाज़ेह है, आइन कह रहा है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात होने चाहिए। हम अदालतों में भी गए, पंजाब हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट में हम हैं। हम जो कानूनी जंग लड़ सकते हैं लड़ रहे हैं, जो सियासी जंग लड़ सकते हैं लड़ रहे हैं। लेकिन हुकूमत के अज़ाइम कुछ और है। वो अपने मनपसंद नताइज देखना चाहते हैं। उन नताइज के हसूल के लिए वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में मसरूफ है। आप देखेंगे वो बहुत से लोगों को वर्गलाएंगे जो तहरीक इंसाफ के साथ चार साल रहे हैं। उनमें से कईयों को झुकाने की कोशिश करेंगे, उनकी वफादारियां तब्दील करने की, खरीदने की कोशिश करेंगे, जो की है उनने कौमी असेंबली में भी और पंजाब की असेंबली में की हैं। वो सब करेंगे।
وہ ان کو یہ جھانسا بھی دیں گے کہ آپ اس طرف رخ کریں، اگر آپ نے اپنی سیٹ جیتنی ہے تو ہم سے رجوع کریں، اور اگر آپ نے شکست کا سامنا کرنا ہے تو اپنے نظریے پہ قائم رہیں۔ یہ چناؤ ہر فرد کو کرنا ہے، ہر انڈیویجول کو کرنا ہے کہ کیا اس نے اپنی ذات کو ترجیح دینی ہے یا پاکستان جن امیدوں سے حاصل کیا گیا ان نظریات کو ترجیح دینی ہے۔ یہ ڈیفائننگ مومنٹ ہے، یہ واٹر شیڈ ہے پاکستان کی سیاست میں، اور اس پر ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ یہ نہیں چاہ رہے الیکشنز، ایک طرف کہتے ہیں حالات سازگار نہیں ہیں، امن امہ کی صورتحال، سیکیورٹی سچویشن ہمیں اس بات پر مجبور کر رہی ہے کہ ہم ابھی اس پر نظر ثانی کریں، الیکشن کمیشن اور مختلف سٹیک ہولڈرز اس پر اپنی رائے دیں، جیسے گورنر کے پی کے نے کہا، ان کا بیان آپ کی نظروں سے گزرا ہوگا۔ اور دوسری طرف ضمنی انتخابات کے لیے جو پورے پاکستان میں ہو رہے ہیں، سندھ میں ہو رہے ہیں، پنجاب میں ہو رہے ہیں، خیبر پختونخوا میں ہو رہے ہیں، بلوچستان میں ہو رہے ہیں، ماحول مختلف ہے۔ تو یہ جو دو عملی قوم دیکھ رہی ہے، قوم کو اس کے بارے میں رائے قائم کرنی ہوگی۔ سے ابھی آپ نے نشاندہی کی کہ الیکشن شیڈول اناؤنس ہونے کے بعد تکرر و تبادلے نہیں ہو سکتے، اے ڈی سی آر کا تبادلہ کر دیا گیا، ریٹرننگ آفیسر تھے، اس سے قبل ایک ملتان میں ایک بڑی اہم تعیناتی ہوئی ہے جس کی آپ پہلے بھی نشاندہی کر چکے ضمنی الیکشن میں، عامر کھٹک دوبارہ کمشنر لگ گئے ہیں۔ تو دیکھیے، میں کسی کی ذات پہ بات نہیں کرنا چاہوں گا، یہ عمل پورے پنجاب میں ہوا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ شیڈیول کے بعد، شیڈیول اناؤنس ہونے کے بعد یہ تعیناتیاں بالکل ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی ہے۔ الیکشن کمیشن جو آئے دن ہمیں ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کے نوٹسز جاری کرتا تھا، آج نوٹس کیوں نہیں لے رہا؟ دیکھیے، یہی تو سوال ہے، یہی تو سوال ہے جو لوگوں کے ذہنوں میں ابھرے گا۔ اور آرو کا تبدیل ہونا، جس کو خود لگایا گیا ہو، نوٹیفائی کیا گیا ہو، اس نے کاغذات جاری کر دیے ہوں، ان کاغذات کو آج ان نے وصول کر لیا ہو، اسکروٹنی کی ڈیٹ دے دی ہو، جو مجھے دے دی ہے ان نے، بروز جمعہ 10 تاریخ کو 11 بجے مجھے ڈیٹ دی ہے، اور میں شیڈیول کے مطابق حاضر ہوا ہوں، اس کو تبدیل کر دینا اور پھر ان کو پیغامات دینے کہ آپ دفتر نہ پہنچیں، آپ کاغذات وصول نہ کریں، یہ بالکل جسے کہتے ہیں نا واضح انٹرفیئرنس ہے، اور فری، فیئر اور کریڈیبل الیکشنز کی نفی ہے۔ شاہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ شاہد خاقان عباسی کا اپنے عہدے سے مستعفی ہونا، کیا جنرل انتخابات میں مسلم لیگ میں کوئی فارورڈ بلاک بندہ دیکھ رہے ہیں؟ وہ جانے، ان کا کام جانے۔ اچھا، سیاستدانوں کی اپنی لڑائی ہے، کسی اور کو مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، آج ادویات کی قیمتیں 300% بڑھانے کا اعلان کیا گیا ہے، اس کے علاوہ پیٹرول، دیکھیے عرضی ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے کس کا سوچنا ہے اس کا؟ سیاستدانوں نے جی، ہم نے سوچا جب ہم حکومت میں تھے، تحریک انصاف حکومت میں تھی، یہی پی ڈی ایم کی سرکار جو آج ہے وہ کہتی تھی لاک ڈاؤن کر دو، بازار بند کر دو، اور عمران خان کہتے تھے کہ جو دہاڑی دار ہے وہ روٹی کہاں سے کھائے گا۔ ہم نے ان کو اسپیشل ڈسپنسیشن دی احساس پروگرام کے ذریعے تاکہ ان کا چولہا جلتا رہے۔ ہم نے صنعتوں کو بند نہیں کیا، ہم نے انسینٹیوز دیے مہنگائی اور بے روزگاری کا مقابلہ کرنے کے لیے۔ انہوں نے آج سب واپس لے لیے ہیں، وہ سب واپس لے لیے ہیں۔ مہنگائی کا طوفان آج جو برپا ہو رہا ہے، جس سے عام شہری چلا رہا ہے، اس کی ذمہ دار یہ حکومت ہے جو اب آئی ایم ایف سے نیا معاہدہ کرنے چلی ہے۔ میں نے تبھی تو پرسوں سوال کیا تھا مریم صاحبہ سے، آپ ملتان آئی ہیں، ورکرز کو کیا پیغام دینے آئی ہیں؟ یہ مہنگائی کا تحفہ لے کر آئی ہوں، بے روزگاری کا تحفہ لے کر آئی ہوں۔ شاہ صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ، جی، اب دیکھیے، ایک قدم جو تحریک، آپ نے کہا نا غریبوں کا سوچے،
ایک قدم جو عمران خان اور تحریک انصاف نے اٹھایا جس کی سب نے تعریف کی. آپ کسی گھرانے کے پاس چلے جائیں, چاہے اس کا تعلق تحریک انصاف سے ہے یا نہیں, جو اس سہولت سے مستفید ہوا ان سے پوچھیں کہ یہ اسکیم کیسی تھی, اس اسکیم کا لوگوں کو فائدہ ہوا یا نہیں ہوا. 10 لاکھ تک جو ان کو ہیلتھ انشورنس دی گئی, ہر کنبے نے سکھ کا سانس لیا. اس حکومت نے انصاف صحت کارڈ کو بند کر دیا ہے. آپ ان سے توقع کرتے ہیں کہ یہ غریبوں کا سوچیں, یہ غریب کا نہیں, اپنے مفادات کا سوچ رہے ہیں. ان کا پرسنل ایجنڈا ہے, نیشنل ایجنڈا نہیں ہے. ان کا ایجنڈا پاکستان کے مفادات نہیں ہے. ان کا ایجنڈا اپنے کیسز, نیب کے کیسز سے فرار ہے. اچھا شاہ صاحب آپ کیا آپ سمجھتے ہیں؟ آگے آئیے, کسی اور کو بھی. میرا ایک سوال نہیں ہوا تھا. سیاسی میرا تاریخ کا حوالہ دیا. اچھا آپ کر لیں, ان کے بات کر لیں. سیاسی تاریخ کا بھی آپ نے حوالہ دیا ہے. آپ 90 کی دہائی اور 2022-23 میں کوئی مماثلت نمبر 2 اس وقت تک وہ جو 90 کی دہائی میں زیر اطاعت تھی وہ آج موجودہ گورنمنٹ کے ساتھ کھڑی ہے جو غیر قانونی اور غیر آئینی بقول آپ کے. دیکھیے, ہتھ کنڈے تو وہی پرانے استعمال کیے جا رہے ہیں. میں عرض کر رہا ہوں ہتھ کنڈے پرانے استعمال کیے جا رہے ہیں, لیکن پاکستان کے چیلنجز نئے ہیں. وہ پرانے ہتھ کنڈے آج کے پاکستان میں کارآمد ثابت نہیں ہوں گے. آج کے پاکستان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ مختلف ہیں, اس کے تقاضے مختلف ہیں. اگر ہم ان تقاضوں پر نہیں اتریں گے ملک کو نقصان ہوگا. اگر 90 کی دہائی کو آپ ریپیٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ایسا ناقابل تلافی نقصان ہوگا جس کا ازالہ ممکن نہیں ہوگا. جی بھائی. صاحب اسٹیبلشمنٹ موجودہ حالات میں آپ کیا سمجھتے ہیں نیوٹرل ہے؟ جو جیسے وہ کہتے ہیں نیوٹرل ہے, نیوٹرل ہو گئے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ نیوٹرل ہیں تو انہیں ان چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے. یہ جو قانون شکنی ہو رہی ہے, یہ ضابطہ اخلاق کی جو خلاف ورزی ہو رہی ہے, یہ آرو کی تعیناتی کر کے میری درخواست سے پہلے راتوں رات اس کے تبادلے کا آرڈر دینا, انہیں اس کا نوٹس لینا چاہیے. انہیں اپنے اقدامات سے اور عمل سے ثابت کرنا ہوگا کہ وہ غیر جانبدار ہیں. اچھا سر, کل آپ کی پیشی بھی ہے اسلام آباد میں جی. کی جانب سے, تو سر آپ نے آج کاغذات بھی جمع کروا دیے ہیں, تو گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں, تو کس طرح دیکھ رہے ہیں ضمنی انتخاب کو ہوتا؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے کاغذات آج جمع اس لیے کروائے کہ کل مجھے اسلام آباد میں کچہری میں پیش ہونا ہے, میجسٹریٹ کے سامنے پیش ہونا ہے. مجھ پر میرے علم کے مطابق غالباً ابھی تک 6 FIR داخل ہو چکی ہیں, اور دہشت گرد ٹھہرا تو وہ پیش ہوں گا اور اپنی صفائی پیش کروں گا. پچھلی پیشی پہ اپنی مصروفیات کی وجہ سے پیش نہ ہو سکا, تو جج صاحب نے فرمایا کہ مجھے ان پرسن پیش ہونا ہے کل, اور اگر میں نہ پیش ہوا تو شاید وارنٹ گرفتاری نکل آئیں. تو میں ان کے حکم کو بجا لاتے ہوئے اب آج کاغذات اس لیے داخل کیے ہیں کہ کل میں کچہری میں پیش ہو سکوں اور ان کے روبرو اپنا موقف پیش کر سکوں. شاہ صاحب, اطلاعات ہیں کہ 5 سرکاری اداروں کو جو ہے وہ ضمانت کے طور پہ رکھا جائے گا تاکہ مزید قرضے لیے جائیں, تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ اگر یہ ٹھیک ہے تو کون سے اداروں کو؟ یار ہمارے علم میں نہیں ہے بھائی کہ یہ جو معاہدہ ہو رہا ہے ان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہیں. یہ تو ڈار صاحب جانے جو بات چیت کر رہے ہیں, لیکن پاکستانی قوم کو ڈار کے آنے کے بعد ڈرونے خواب آ رہے ہیں اور بڑے بے چین ہیں, اور بہت میں نے دیکھا ہے لوگوں میں بے یقینی ہے, مایوسی ہے, بددلی ہے, اور یہ ملک کے لیے اور ملک کو جس طرف دھکیل رہے ہیں یہ بہت خطرناک ہے. سر, جیل بھرو تحریک کے حوالے سے کیا حکمت عملی ہے؟ جی, جیل بھرو تحریک کا آپ کے علم میں ہے کہ عمران خان صاحب نے اس کا فیصلہ کیا ہے کہ ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں. ایک آپشن یہ ہے کہ ہم اس حکومت کی فسطائیت کا مقابلہ توڑ پھوڑ سے کریں, گراؤ جھلاؤ سے کریں, وہ ہم نہیں کرنا چاہتے. دوسرا آپشن ہے کہ ہم
पॉलिटिकल अवेयरनेस लोगों में पैदा करें, जो हम करने की कोशिश कर रहे हैं। तीसरा ऑप्शन हमारे पास ये है कि हम कानूनी जंग लड़ें, जो हम लड़ रहे हैं, अदालतों में गए हुए हैं। और एक ऑप्शन ये है कि हम इनको बेनकाब करने के लिए एक जेल भरो तहरीक का आगाज करें और कौम को मोबिलाइज करें इस फस्तायत के खिलाफ, इस सोच के खिलाफ। तो इमरान खान साहब ने यह फैसला जब किया तो मैंने कल टेलीविजन प्रोग्राम में बरमला ये ऐलान किया कि जिस दिन इमरान खान साहब ने जेल भरो तहरीक का आगाज किया, मैं बहसीत तहरीक इंसाफ के कारकुन के और बहसीत वाइस चेयरमैन के अपनी जिम्मेदारी निभाऊंगा और अपनी वॉलंटरी गिरफ्तारी पेश कर दूंगा। मरियम नवाज ने कहा कि मरियम नवाज ने कहा कि जेल भरो तहरीक का आगाज जमान पार्क से होना चाहिए। इस वाले से क्या कहना है? मैं मरियम को कह रहा हूं कि आप इमरान खान का फैसला आने दें, हम जेल भरो तहरीक का आगाज मुल्तान से करेंगे। मैंने सुना नहीं। नावला ने कहा है आप जेल भरो, इलाज मैं करूं। इसमें कुछ ऐड करना चाहूंगा। हाँ, कोई बात नहीं। इसमें कुछ ऐड जो ये जहनियत का मुजाहिरा करे उसको इलाज की जरूरत होती है। इसमें कुछ ऐड करना चाहूंगा। इतलात ये भी है जेल भरो तहरीक के दौरान जो गिरफ्तार कारकुनान हैं उनके ऊपर मजीद मुकदमा दर्ज किए जाएंगे, तो इस पर क्या पीटीआई का रद्द-ए-अमल होगा? आपकी लीगल टीम भी तैयार है इस हवाले से? देखिए, हम जो हमारे बस में है हम सियासी और कानूनी तौर पर करेंगे। ठीक है जनाब। फवाद चौधरी साहब को गिरफ्तार किए गए, आप शेख रशीद साहब को गिरफ्तार किए गए, इस हवाले से क्या कहना चाहिए? मजीद भी गिरफ्तारियां हो सकती है अगर भाई वो आपके सामने है, कोई चीज छुपी नहीं है, मैं उसके बारे में इजहार कर चुका हूँ। मखदूम साहब, मरियम नवाज ने मुल्तान में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि भावलपुर और मुल्तान के तंजीमी दौरे के बाद उनके पास एक लिस्ट मौजूद है जो तहरीक इंसाफ के साबिक मेंबरान असम्बली हैं, वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पर इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। आपकी नजर में ऐसे कौन से मेंबरान हैं? देखिए, मैंने तो पहले कहा, मैं तो पहले अर्ज कर चुका हूं कि वो हर हरबा इस्तेमाल करेंगे वफादारियां तब्दील करवाने का। किसी को डराएंगे, किसी पे मुकदमा करेंगे, किसी को जो टिकट का झांसा देंगे, तो सब कुछ करेंगे। लोगों ने देखना है, वो तो करेंगे भैया। लोगों ने देखना है कि जो ऐसा करता है उसके साथ लोगों ने क्या सलूक कर रहा है। शुक्रिया। एक सवाल और सिर्फ, मरियम नवाज ने यह भी कहा कि मुस्लिम लीग नून के कायदीन ने जो है वो जेलें बर्दाश्त की, रोए नहीं। तहरीक इंसाफ के कायदीन गिरफ्तार होते हैं, दूसरे दिन रोना शुरू हो जाते हैं। इस हवाले से क्या कहेंगे? बिल्कुल नहीं, बड़ी हिम्मत से उन्होंने, देखिए लंदन में बर्दाश्त नहीं करना चाहिए। बड़ी हिम्मत से मुकाबला किया जाएगा। ये बताइए, आगे भी करेंगे। एक सेकंड, ये बताइए, मुशर्रफ के दौर में मुआहिदा वो अल्लाह को प्यारे हो गए, आज उनकी तदफीन भी है, खुदा उनको गरीक़ रहमत करे। उसके दौर में मुआहिदा लोगों की नजरों से छुपा के किसने किया? कौम जानती है। झूठी मेडिकल रिपोर्ट पर मुल्क से फरार किसने हासिल किया? कौम जानती है। रिपोर्ट झूठी थी, हमने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर यकीनन भेजा, नेक नियति से भेजा कि अगर उनकी जान